Q TV. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अमानुल्लाह नासर और इस वक्त मैं सीबी में हूं। प्रोग्राम आपका अपना जान जान बलूचिस्तान। मैं सीबी आया हूं तो ये कैसे हो सकता है कि मैं सीबी की तमाम चीज़ें आपको दिखा दूं और यहाँ के कबाइल से, इनके मशरान से, मुआज़िज़ीन से आपको ना मिलवाऊँ। तो इस वक्त इसके लिए इतना बहुत ज़बरदस्त एक जरगा है जहाँ पे तकरीबन सीबी के तमाम जितने कबाइल हैं उनके मशरान, उनसे ताल्लुक़ रखने वाले लोग मौजूद हैं और इसके लिए मैं मीर असगर ख़ान मरी साहब का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि इन्होंने बहुत कलील वक्त में इतना बड़ा शानदार जरगा मेरे सामने और आपके सामने ले आया। तो मरी साहब, मैं आपका बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। बहुत शुक्रिया मुन्ना साहब। आज यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ कि हमारे जो कबाइल होते हैं वो अपने ज़्यादातर फ़ैसले जरगे, मेड़ मरके, ननवाती के या पंचायत के थ्रू करते हैं। और ये जरगा क्या होता है, ये ननवाती क्या होता है, ये मेड़ मरका क्या होता है, ये हम यहाँ के मशरान से पूछेंगे। इस वक्त हबीब रिंद साहब है, मैं उनसे ये पूछना चाहूँगा इनके बात के तसलसल में कि आजकल कुछ मलिक साहिबान हैं, कुछ ऐसे लोग हैं कि वो बजाय इसके कि दो को रोक कर दे, वो ज़रा और उसको हवा देने की कोशिश करते हैं। ये भी आजकल एक मसला है, तो आप इस बारे में क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अमानुल्लाह नासर साहब। बचपन से हम आपको देखते आ रहे हैं टीवी पे मुख्तलिफ़ प्रोग्रामों में, हमेशा मज़ाहिया प्रोग्रामों में ज़्यादा। आज मुझे पता लगा कि आप संजीदा प्रोग्राम भी करते। कमाल कर रहे मैंने अब अच्छा, ये मज़ाहिया प्रोग्राम हम क्यों करते हैं, उसकी एक वजह है, एक मिसाल है पश्तो में कि जो हकीकत बातें होती है वो मिज़ाह में, ठीक है, क्योंकि लोग माइंड नहीं करते हैं। तो हम चूंकि आप कबाइलियों से डरते हैं कि अगर हमने संजीदा बात की आप लड़ पड़ेंगे हमारे साथ, तो फिर हम मजाक का सहारा उठाते हैं। मैंने भी संजीदा बात मज़ाह में कह दी ताकि आप फील ना करें। तो बात आपकी बड़ी अच्छी है। जिरगा सिस्टम हमारे यहाँ मतलब बहुत तेज़ी से इंसाफ मुहैया करने का एक तरीका है जिसमें सालों के ही लड़ाइयाँ या झगड़े घंटों के अंदर बैठ के तय किए जाते हैं और उनको उनके ऊपर इम्प्लीमेंट भी होती है अल्हम्दुलिल्लाह। अब अगर कोई ना माने उसको, बाकी बेहतरी की गुंजाइश हर जगह होती है। हमारे यहाँ वाकई इस तरह है, कुछ मोतबरीन भी नहीं, उनके जो नीचे होते हैं मुशीरान, वो हमने बहुत जगहों पे सुना है कि वो पैसे लेके लोगों को बताते हैं कि आप मुझे इतने दे दो, मैं आपके हक में फैसला करवा दूं। और मजिस्ट्रेट्स के भी होते हैं। जी हाँ, तो ये वाला सिस्टम है, लेकिन इसके अंदर बेहतरी पैदा करने की गुंजाइश बहुत ज़्यादा है। लेकिन तेज़ी से इंसाफ करने का ये बहुत अच्छा तरीका है, जिससे फिर हम आपस में यहाँ स्पेशली सिबी में तो तमाम कबाइल भाइयों की तरह हैं। नज़रियाती इख्तलाफात भी हैं, सियासी इख्तलाफात भी हैं, बहुत सी चीज़ें हैं, लेकिन जब हमारी सियाली आती है तो हम सारे अल्हम्दुलिल्लाह इकट्ठे हो जाते हैं किसी अहम इशू पे, किसी इज्तमाही इशू पे। तो आपके इस काविश को मैं इसलिए भी सराहता हूँ कि आपने इस सिस्टम को, जब ये टीवी पे चलेगा तो मज़ीद लोग इस तरफ माइल होंगे और इस चीज़ का कॉन्सेप्ट पूरी दुनिया के सामने पेश होगा, पूरे पाकिस्तान के सामने पेश होगा कि हमारे यहाँ बलूचिस्तान में एक कबायली जिरगा सिस्टम है जो अदालती सिस्टम के पैरेलल चलती है और इंसाफ मुहैया करने का एक ज़रिया है। बहुत शुक्रिया। तो जनाब, इस वक्त मैं जाहिद मुशर्रफ साहब हैं यहाँ के ज़कात चेयरमैन, वो मेरे सामने हैं। उनसे मैं ये पूछना चाहूँगा कि एक तो यहाँ के मकामी कबाइल है, एक वो लोग हैं जो बाहर से आके आबाद हो गए, बाहर का मतलब मुल्क के किस्से से ये आके आबाद हो गए हैं, तो ये यहाँ पे किस तरह गुजारा करते हैं। ये जो बड़े टाइट किस्म के कबाइल हैं उनकी जरगों के दरमियान में ये किस तरह गुजारा कर रहे हैं। तो मैं जाऊँगा जाहिद मुशर्रफ के पास। बहुत शुक्रिया अमानुल्लाह नासिर साहब और मीर असगर मरी साहब का भी बहुत मशकूर और ममनून हूँ कि उन्होंने मेरे शहर के इतने खूबसूरत, इतने अच्छे क्रीम मुदबरीन को जो है यहाँ इकट्ठा किया। तो आपने एक अच्छा सवाल किया मुझसे। मेरे आबा व अजदाद कोई 200 साल से सिब्बी में
رہائش پذیر ہیں, کسی تجارت کے سلسلے میں آئے تھے. تو میں نے اپنے باپ سے پوچھا کہ آپ نے جو ہے ہجرت کی ہے ہندوستان سے, جناب. یعنی دہلی سے, اور دہلی مطلب ایک تاریخی طور پر ایک بہت بڑا وہ ہے, تو آپ جب سبی آئے ہیں تو سبی ایک گلی پر مشتمل تھا, یعنی مسجد روڈ جس کو حلوائی بازار بھی کہتے ہیں, ادھر میرے دادا صاحب نے دکان کھولی. تو میں نے پوچھا کہ آپ نے دہلی چھوڑ کر, بمبئی چھوڑ کر, ہندوستان بر صغیر تھا, ادھر آپ یہاں آپ اچھا کراچی چھوڑ کر, کوئٹہ چھوڑ کر, فیصل آباد چھوڑ کر سبی کو آپ نے ترجیح کیوں دی؟ تو میرے باپ نے کہا کہ اس شہر کی سب سے بڑی خوبصورتی یہاں کے قبائل ہیں جو محبت سے پیش آتے ہیں. میرا دل نہیں کرتا ہے کہ میں شہر کو چھوڑوں. یہاں کے خجک, یہاں کے مری, یہاں کے مرغزانی, یہاں کے پڑی, یہاں کے بلوچ, یہاں کے جو دوسرے ہیں قبائل ہیں جس میں جاموٹ ہیں, سندھی ہیں, یہ سبی میں جو سب سے بڑی خوبصورتی ہے, سبی میں 52-53 گرمی پڑتی ہے اور یہاں روزگار نہیں ہے, کوئی انڈسٹری نہیں ہے. اگر اس شہر میں کچھ ہے تو سب سے بڑی بات یہ خوبصورتی ہے, محبت ہے, بھائی چارہ ہے کہ آج ہم تمام لوگ ایک ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. اس سے خوبصورت شہر دنیا کے کسی خطے میں موجود نہیں ہے, کیونکہ یہاں ہم ہر قبائل لوگ اس طرح بیٹھے ہوئے ہیں. میں قسمیہ کہتا ہوں کہ میں نے آج تک یہ فیل نہیں کیا کہ یہ مری بیٹھے ہیں, یہ جتوئی بیٹھے ہیں, یہ لونی خچک بیٹھے ہیں یا کوئی بیٹھا ہے. مجھے ہمیشہ یہ محسوس ہوتا ہے کہ یہ میرے بھائی ہیں, اور بھائی ہیں. ہمارا صاحب تھوڑا بول لینے دینا جی. تو جو ہے 2 گھنٹے سے تو آپ بول رہے ہیں. تو جب میرے خاندان میں مطلب آدمی کو اپنے شہر کے لوگوں کا اس وقت پتہ چلتا ہے جب یا خوشی ہو یا غم ہو. تو جب میرا والدہ فوت ہوئی تو میں سمجھتا ہوں یہ تمام لوگ میری والدہ کے جنازے میں موجود تھے, جس میں ہندو برادری بھی شامل ہے. یہ تمام لوگ, جب میں نے اپنے ان بھائیوں کو اپنے ساتھ دیکھا تو مجھے اپنے دادا کا وہ قول یاد آ گیا کہ زاہد یہ سبی پیار کا شہر ہے, یہ بھائی چارے کا شہر ہے, اور جو ہے یہ نبھانے والا شہر ہے. جب میں نے شادی کی بھی تو یہ تمام لوگ میرے ساتھ غمی خوشی میں شامل تھے. تو میں بھی اپنے بچوں کو یہی مشورہ دوں گا کہ سبی مطلب پیار کا شہر ہے, اور سبی میں رہ کر میں سمجھتا ہوں کہ میں کوئی آباد کار نہیں ہوں. یہ میرے بھائی ہیں, میرے بازو ہیں. اور جس طرح جرگے کے حوالے سے آپ نے بات کی تو جرگے ہم بھی ان کے ساتھ شامل ہیں. ہمارا بھی کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو اس سبی کے معتبرین ہمارا مسئلہ حل کرتے ہیں جس طرح اپنا مسئلہ حل کرتے ہیں. تو مجھے کبھی محسوس نہیں ہوئی کہ میں آباد کار ہوں, مجھے کبھی محسوس نہیں ہوئی کہ میں جو ہوں کہیں باہر سے آیا ہوں. تو یہ میرے بھائی ہیں, میرے بازو ہیں, اور مجھے جو ہے ان کے ساتھ رہ کر خوشی محسوس ہوتی ہے. چاہے اگر میں سمجھتا ہوں میں لاہور میں ہوتا تو اتنا خوش نہیں ہوتا, اگر میں کراچی میں ہوتا تو اتنا خوش نہیں ہوتا. جب میں کراچی جاتا ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ میں پردیسی ہوں. جب میں اپنے شہر میں گھومتا ہوں تو میں ایک جملہ ہمیشہ کہتا ہوں کہ مجھے تو اسلام آباد کی وہ ٹھنڈی ہواؤں سے سبی کی لو بھی پسند ہے جو میرے ماں باپ کی قبروں سے ٹکرا کے گزرتی ہے. سمجھ آ کہ میں اس ہوا کو کیا کروں گا جو میری نہیں ہے. اور یہ باتیں کر کے آپ کو انہوں نے زکوٰۃ کا چیئرمین بنا دیا. تو یہ تقاریر کر کے انہوں نے اپنا پورا خزانہ آپ کے حوالے کر دیا. جس طرح امولہ صاحب نے فرمایا, بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مجھے میرے شہر کے ایم پی اے نے, سبی کے قبائلی معتبرین نے, ساروں نے, جس میں تمام لوگوں کا حصہ ہے, یہ ان کی مجھ سے محبت کا نتیجہ ہے کہ انہوں نے مجھے ڈسٹرکٹ چیئرمین زکوٰۃ بنایا ہے. میں ان کا مشکور اور ممنون ہوں جن لوگوں نے مجھ پر اعتماد کیا. کسی کا خدمت نہیں کرو آج تک ہم نہیں. اس کا مطلب ہے زکوٰۃ کے پیسوں سے مجھے بھی کچھ دے. ابھی آپ نے زبردست بات آپ کی. اکیلے زکوٰۃ کے پیسے کھا رہے نہیں, ہو. اکیلے نہیں کھا رہے, نہ خود کھا رہے نہ کھانے دے رہے ہیں. جی کچھ ہے نہیں. ٹو ٹی وی
ناظرین، آپ نے زاہد مشرف صاحب کی باتیں سنی، جو بہت خوش ہے وہ یہاں اس قبائلی معاشرے سے، اور یہاں سبی کے جتنے قبائل ہیں ان سے وہ بہت خوش ہے۔ اور اب میں جاتا ہوں جے رام صاحب کے پاس۔ جے رام صاحب کے حوالے سے میں یہ آپ کو بتا دوں، میں ہر پروگرام میں آپ کو بتاتا رہا کہ جتنے بلوچ علاقے ہیں اور جو پشتون علاقے ہیں ان میں ایک کاروباری طبقہ جو ہے وہ ہماری ہندو برادری کی ہے۔ رات کو میں ان کے مندر میں بھی گیا تھا، انہوں نے اس حوالے سے کہا کہ یہاں کے لوگ ہم سے بہت پیار اور محبت کرنے والے ہیں۔ تو اب میں جے رام بھائی سے یہ سوال کروں گا، یہ سبی کے لوگ ادھار بہت کرتے ہیں کاروبار میں اور پھر واپس نہیں کرتے ہیں، تو آپ کے ساتھ بھی کوئی ایسا تجربہ ہے یا مطلب آپ کے ساتھ ان کی یاری دوستی اچھی چل رہی ہے؟ پہلے تو میں بتا دوں کہ ادھار کا سلسلہ پورے پاکستان میں ہے، لیکن سبی کا ادھار جو ہے نا، ملے نہ ملے پھر بھی ہمارا ان سے اتنا پیار ہے مسلمان بھائیوں سے، پھر بھی ہم دیتے رہتے ہیں ان کو۔ اچھا، نہیں، ادھار کا سلسلہ تو پاکستان کا ہے، ٹھیک ہے، پوری دنیا سے وہ قرضہ لیتا ہے پھر واپس نہیں کرتا ہے، ٹھیک ہے نا، تو اسی لیے تو ہم اتنے قرضدار ہو گئے۔ ابھی میں نے ایک بات نوٹ کی ہے، پہلے جو ہندو برادری تھی وہ بہت کاروبار کرتے تھے، آج کل ماشاءاللہ وہ تعلیم بھی کر رہے اور اچھے اچھے عہدوں پر بھی ہے۔ وہ آپ کا گنیش کمار جو ہے وہ میرا یار بھی ہے، ٹھیک ہے، تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ کتنے عرصے سے آپ لوگ سبی میں ہیں؟ ہمارے آباء و اجداد یہاں پہ پیدا ہوئے ہیں اور شروع سے ہم لوگ یہاں پہ رہتے ہیں۔ تو یہاں پر خالی مختلف گاؤں ہیں، خجک ہے، کڑک میں ہمارے ہندو رہتے تھے، میں خود لیڈی میں رہتا تھا، تو ہمیں 200 سال ہو گئے یہاں پہ آئے ہوئے، تو یہاں پہ رہ رہے وہ ہیں۔ جو کڑک کا مندر ہے وہ تو قبضہ ہو گیا ہے، بالکل ختم تو ہو یہاں گیا۔ پہ اور کوئی قبضہ مبضہ تو نہیں ہوا ایسا ہے؟ کوئی نہیں ہوا، کیونکہ یہ ہمارے جو بھائی ہیں یہ نہیں کہ آپ کا قبضہ کرتے ہیں، اپنی بھی زمینیں شمینیں جو ہے نا قبضہ کرتے یہاں پہ ہیں، ایسا نہیں ہے۔ اور یہ بہت بری بات ہے۔ آپ کے یہاں جو بچے ہیں ماشاءاللہ، میں رات کو ان سے بھی ملا تھا، وہ مندر میں وہ اپنا پوجا کر رہے تھے، تو ان کے مستقبل کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ ہمیں یہاں پہ پوری مذہبی آزادی حاصل ہے، یہاں کی جتنی اقوام ہیں، ہمارے جو بھی فنکشن ہوتے ہیں، دیوالی کا ہولی کا ہو، وہ تمام اقوام جتنے مسلمان بھائی ہیں ہمارے تمام فنکشن میں شریک ہوتے ہیں۔ ہماری شادی غموں میں جو بھی ہوتے، غمی ہو جائے اس میں آتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگ بھی ان کے جو بھی فنکشن ہوتے ہیں، عید ہوتی ہے ان سے میر معتبرین سے ملنے جاتے ہیں، ہمارے مسلمان بھائی ہیں جتنے بھی، ہم ان سے عید ملنے جاتے ہیں، ان کی جتنی خوشی ہوتی ہے، غمی ہوتی ہے، اس میں شرکت کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ جرگے کے حوالے سے میں بتا دوں، جیسے مسلمانوں کا یہاں پہ فیصلوں کے حوالے سے جرگہ ہوتا ہے، ہماری ہندو برادری کا پنچایت ہوتی ہے، جو بھی فیصلے ہوتے ہیں ہماری پنچایت میں ہوتے ہیں۔ اگر ہمارے پنچایت میں کئی ایسے مسئلے بھی ہوتے ہیں کہ مسلمانوں کو بھی آنا پڑتا ہے اس میں، اور ان کی جرگے میں ہم لوگ بھی جاتے ہیں، چلے جاتے ہیں۔ تو اس حوالے سے بتا دوں کہ ہم لوگ یہاں پہ سیکیور محسوس کرتے ہیں۔ لوگ ہمارے انڈیا میں بھی ہمارے بہت لوگ ہیں، جاتے ہیں یہاں چھوڑ کے، لیکن میں سمجھتا ہوں ہمارے بلوچستان میں سب سے کم لوگ سبی سے گئے ہیں انڈیا چھوڑ کر۔ واہ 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 واہ۔ جی جناب، اس وقت یار محمد بنگلزئی صاحب جو ہے، بنگلزئی ایک قبیلہ ہے ہمارا جو براوی قبیلہ ہے بلوچوں کا، اس سے ان کا تعلق ہے، اور یار محمد صاحب سے میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ کچھ ہماری یہ ٹی وی ڈراموں میں، فلموں میں کچھ ایک آپ لوگوں کا وہ جو آگ پہ چلانے والا ایک سلسلہ ہوتا ہے کہ جناب وہ آگ پہ چلا لیتے اور جو بندہ چل جائے تو سمجھو وہ بے گناہ ہے، یہ رواج ابھی تک ہے یا ختم ہو چکا ہے؟ شکریہ۔ سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، سبی میں آپ تشریف لائے اور ہم تمام جتنی بھی سیاسی ہمارے دوست ہیں، قبائلی عمائدین ہیں، ان کو اکٹھا کیا۔ یہ ہمارے قبائلی رسم و رواج ہیں جو صدیوں پر محیط چلے آ رہے ہیں۔ لیکن میں ایک جو آپ جرگے کا ذکر کر رہے تھے، جی جی تو یہ والا سوال بھی آپ کا اس سے لنک ہے جی کہ یہ جس کو ہم کہتے ہیں آگ پہ چلنا، جو بھی جس پہ بھی الزام لگتا ہے، چاہے قتل کا ہو، چوری کا ہو، ڈکیتی کا ہو، جس بھی قسم کا الزام لگتا ہے، وہ پھر اس کا یہی ایک فیصلہ یہ ہے کہ یا کہتے ہیں کہ پانی میں لے چلیں یا قسم اٹھائیں یا آگ پہ چلیں۔ آگ پہ چلنا بھی اب بھی بدستور قائم ہے، لیکن اس پہ بہت ساری بندشیں لگی ہوئی ہیں، کیونکہ یہ جو ہمارے رسم و رواج ہیں، ہر اسٹیٹ نے اپنے ضرورت کے مطابق ان کو استعمال کیا ہے، ان پہ بندشیں لگائی ہیں اور ان کو کنٹرول بھی کرتے آ رہے ہیں۔ لیکن یہ فوری فیصلہ کرنے والا ایک ٹول ہے جس میں سے آسانی سے جلدی بندے کی نیت کا بھی پتہ چل جاتا ہے، اور اس میں ایسی ایک قدرت ہے جو ہمارے قبائلی بڑے سردار تھے، نواب تھے، جو ہمارے
इस सिस्टम को चला रहे थे, उससे जो गुनाहगार था वो उसका पता जल्दी आसानी से लग जाता है। अब होता है लेकिन ओपन नहीं होता है कहीं पे। हाँ, ओपन इसलिए ये जो मुदाखलत होती है सरकार की वो नहीं छोड़ते हैं, क्योंकि उसका मकसद ये होता है कि सारे जितने भी मसाइल हैं जो अदलिया की तरफ उसको ले जाएं। अदलिया में हमारा इंसाफ का सिस्टम ये है जो जिसके पास वो कहते वो हैं भी तकरीबन 40-50 साल आपको आग पे ही गुजार देते ना? हैं। ये जरा चंद मिनटों का ये आग चंद मिनट होता का है, काम है, तो ये जरा वो आसान रोज होता उस है। पे आग पे गुजारना पड़ता है। वो अदालत में फिर कहते हैं वो अदालत में वो जाए जिसके पास सोने की चाबी हाथ में हो। अब उस मजबूरी से भी कोई वहाँ नहीं जाता है जिसके पास पैसा नहीं है, माली मुश्किलात हैं। एक तो पहले से लुटा हुआ होता है, फिर वो दूसरे अखराजात पूरा नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से वो आसान और सहल इंसाफ जो है वो हमारे उस सिस्टम में मिल जाता है, जिसकी तरफ से हम ये एक हमारा हिस्सा है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जी जनाब। इस वक्त मलक फ़कीर मोहम्मद मरगज़ानी साहब हैं और इन्होंने हमें नमाज भी यहाँ पे पढ़ा दी। तो मैं इनसे ज़रा एक शरई सवाल करना चाहूँगा, और वो शरई सवाल ये है कि बाकी बातों में तो हम बड़े ज़बरदस्त हैं, जिरगे भी ठीक करते हैं और बहादुर भी हम हैं, लेकिन एक जो चीज़ ये जो औरतों को अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में हक़ दिया है, मैंने जहाँ पे मैंने ये सवाल किया है तो उन्होंने कहा कि नहीं बाकी काम तो हम करते हैं, ये जो पैसे वाला हक़ वाली बात है ये हम ज़रा ठीक से नहीं कर पाते हैं। हाँ जी मीर साहब, तो मैं मलक साहब से ये बात पूछना चाहूँगा, फ़कीर मोहम्मद साहब से। अमानुल्लाह साहब, नासिर साहब, आपकी बड़ी बड़ी मेहरबानी, आप आए अपनी टाइम कीमती निकाल करके सिब्बी में तमाम कबाइल गुलदस्ते के मनादा हैं। शरीयत में तो बेटी का बहन का हिस्सा है और बीवी का भी हिस्सा है, माँ का भी हिस्सा है, और वो देना चाहिए, क्योंकि हमारी अदालतों में भी इंसाफ नहीं है। मेरे अपने भी केस ऐसे चल रहे हैं, मेरे साले ने अपनी बहन को हिस्सा नहीं दिया, मलिक ज़करिया कासी ने जायदाद ली है, तो जज साहब ने सिफारिश के बिना पर उसको अपने वालिद की ज़मीन में हिस्सा नहीं दिया। हालांकि जज हल्फिया कसम उठाता है और अदालत के ऊपर बैठा हुआ है, कुरान में हिस्सा जब कुरान उसको दे रहा है, जज कौन हो सकता है वो हिस्सा उसको नहीं दे। तो मैं जब पेश हुआ, किसी दोस्त ने मुझे कहा ये जज मेरा दोस्त है। मैंने कहा दोस्त है तो यार बोलो, उसको नाइंसाफ़ी कर रहा है। तो उसने इसको बोला। दूसरे दिन मैं गया अदालत में, सिविल अदालत, जज, तो मेरे ऊपर उसने गुस्सा किया, बोला भाई मलिक आपने सिफारिश कराई है, क्यों मेरे ऊपर आपका एतमाद नहीं है क्या? मैंने कहा सर क्या एतमाद करें, सांप का डसा हुआ रस्सी से डरता है। बोला कैसे? मैंने कैसे फैसला? आपने बेटी को अपनी बाप की जायदाद में हिस्से से ख़त्म कर दिया, आप कैसी जज है? अल्लाह के सामने आप क्या उसको जवाब देंगे? आप जज इसको कुर्सी के ऊपर बैठे हुए। तो बोला नहीं मलिक साहब ये तो आपकी तरफ आ रहा था उसका ऐसा। मैंने कहा मेरे तरफ कैसे? मैंने 2 शादियाँ की, उसका अपना बेटा है, उसकी बेटियां हैं, वो हिस्सा उसको उनकी तरफ जाता था। अगर मेरी तरफ आता तो इस जायदाद में दूसरे बेसेदार बनते। आपको किसने जज लगाया? ये तो कुरान जब देता है तो हर आदमी को देना चाहिए। मलिक साहब, आपने भी अपनी बहन बेटियों को हिस्सा दिया है जायदाद में? अभी तक नहीं दिया है। अच्छा, दिया तो नहीं। क्यों नहीं दिया? वो ऐसा है ना, मैं मेरी बात सुनो, मुझे बहन भी नहीं है। अच्छा, और मेरी बेटियां हैं, वो अभी तक मसलन उसको शादियां हुई हैं, उनके ऐसे विरासत नहीं हुई अभी तक। ऐसे ही ठीक है, बस दे देना जरूर। दे, बिल्कुल ये मेरा देंगे, नसीहत इंशाल्लाह, याद बिल्कुल, रखना और बिल्कुल, वसीयत बिल्कुल याद देंगे, रखना। बिल्कुल देंगे। नहीं तो कब्र में जो किन ये मनाकिन तो है, ये तो है। सबसे पहले उस बंदे का मार पिटाई बिल्कुल, करता है बिल्कुल, बिल्कुल। जो बहन और बेटियों को ऐसा नहीं देता, हिस्सा नहीं बिल्कुल। देता है। ओ ब्या ब्या मैं दिलबर, ओ ब्या ब्या मैं दिलबर, ओ ब्या ब्या मैं दिलबर, ज़हीर भी तहाश तई दोस्त दर्दा फकीर भी तहाश तई दोस्त दर्दा फकीर भी ब्या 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 मैं दिलबर, ओ ब्या ब्या मैं दिलबर, ज़हीर भी तहाश अश्तई दोस्त दर्दा फकीर भी तहां
गिर भी परदेस दूमे माँ फिर भी तक ओ यके परदेस दूमे माँ फिर भी स्वाली न खाली सभी थे दरा ला सखी थे दरा स्वाली न खाली सखी थे दरा ला सखी थे दरा दस्त बस्तगियानी गुरमा गोरा लाले गुरमा गोरा कैसा रेज तेरा में कभी दिल बरा माफी खना फै माँ फिर भी कहा ब्या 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 मैं दिल बर अश्तई लाल सो जाऊं किर भी तगा ब्या ब्या मैं दिल बर ओ ब्या ब्या मैं दिल बर गैर भी तगा